पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का एक और शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। आज मंगलवार है 6 दिसंबर सन 2022 मुताबिक 11 जमीदुल अव्वल 1444 हिजरी। एक और नई सुबह, एक रोशन सुबह अल्लाह ताला ने हमें नसीब की। हमें शुक्र अदा करना चाहिए और कोशिश हमेशा हमारी यही रहनी चाहिए कि कल या गुज़श्ता ज़िंदगी में अगर हमने कुछ गलत किया है, हमसे कोई कोताही हुई है, कोई गलती हुई है, तो हम कोशिश करें कि हमारी आज की ज़िंदगी में हम उसको दोहराएं नहीं, हम उसको दुरुस्त करें, सही करें, ताकि जो हमारा कल होगा, अगर अल्लाह ताला ने नसीब में रखा होगा, तो वो रोशन होगा और ऐसा होगा जिस पे हमें फ़क्र होगा। क्योंकि कहते हैं कि ज़िंदगी अच्छी होनी चाहिए, लंबी चाहे हो ना हो। ये एक मशहूर मक़ौला है जो कहा है भीमराव अंबेडकर जी ने, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, जिन्हें हम मेमार आइन भी कहते हैं, जिन्होंने हिंदुस्तान का आइन लिखा और जिसे अडेप्ट किया गया। फिर बाद में कॉन्स्टिट्यूएंट जो पार्लियामेंट था उन्होंने उसको ये किया, अडेप्ट किया। और 6 दिसंबर 1956 को आज ही के दिन उनका निधन हो गया और तब से लेके आज तक ये जो दिन है ये उनकी याद में मनाया जाता है। B.R. अम्बेडकर डेथ एनिवर्सरी के तौर पे मनाया जाता है। और B.R. अम्बेडकर जी ने एक और बड़ी अच्छी और अहम बात की है कि अगर आप एक इज्जत वाली जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो अपनी मदद आप करना सीखें, दूसरों का इंतज़ार ना करें। हमें बड़ी अच्छी तरह से इस चीज़ पे अमल करना चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे हम छोटी छोटी मदद के लिए भी हुकूमत वक्त का या जो अरबाब इक़्तिदार होते हैं उनका इंतज़ार करते हैं। कहीं पे आग लग गई, कहीं पे कोई आफात समावी का कोई मरहला पेश आया, तो हम हमेशा यही करते हैं कि इस प्यारान बेकिस, मगर बेकिस प्यारन खुद बेहतर गसान ये कि अगर इस पानस हमत आसे तिमन चीज़न से लड़न चाहे सको पन्ने लेवल पे कर, मगर तम खतर बेहतरीन जरूरी कि तिमन चीज़न थोड़ा बहुत नॉलेज कि कित पे करो कंस हेल्प। ये हेल्प हेचनावन पत अथ आव तंजीम सरकारी गैर सरकारी तंजीम यमो जन अत पे कर लुकन हेचनाव कि अक सुंद मदद कर कित पे या पन मदद कित इंसान पान कर। इस चीज़ के हवाले से हम आज अहम गुफ्तगू करने जा रहे हैं अपने प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। लेकिन मैं देख पा रहा हूं कि जो मेरी बाएं जानिब आज की हम मेरी को होस्ट बैठी हुई हैं वो उनको ठंड काफ़ी लग रही है। आज हमारा शफी आज मेरे साथ, और मुझे भी लगी है ठंड, ऐसा नहीं है हमारा, लेकिन आप बार बार ऐसे से कर, मुझे ना दरअसल आदत है ऐसे ना हाथों को रब करने की। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? दुआ है, घर में सभी ठीक? बस ठंड है, एक और ठंडी सुबह आज रात को। मुझे लगता है कि अभी हमारे पास आदाद शुमार नहीं है जो वहाँ पे होंगे जो वेदर डिपार्टमेंट ने हमें फराहम किए, लेकिन जो अभी तक मुझे लग रहा है कि जो कल की सर्द तरीन रात थी -3.4, तो आज का टेम्परेचर भी शायद उसी के आसपास कहीं होता। जी जी जी, अराउंड एब्सोल्युटली दैट। बाकी जो
آج کے موسم کے حال رہیں گے اور شہروں کے حال رہیں گے وہ آپ بتا دیں، شیئر کریں ہمارے ناظرین کے جی بہت بہت شکریہ. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ. آپ سبھی کا بہت بہت استقبال خیر مقدم کرتے ہیں آپ کی اپنی من پسند پروگرام دیٹ از گڈ مارننگ J&K. ناظرین، ہم بھی یہی امید کرتے ہیں آپ سب خوشحال ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. ہر دن کی طرح ہماری یہی دعا کہ آپ کا آج کا جو دن ہے وہ خوبصورت جائے، خوشحال جائے. ناظرین، شاعر فرماتے ہیں زندگی کا راز یہی ہے کہ آپ جہاں رہو، جس حالت میں رہو، خوش رہو اور مطمئن رہو. جی ہاں ناظرین، میرا یہ پرسنلی ماننا ہے کہ زندگی میں ہم جو بھی چاہتے ہیں وہ ہمیں آسانی سے نہیں ملتا. دراصل ہم جو بھی چاہتے ہیں نا وہ آسان ہوتا بھی نہیں ہے، کافی مشکل ہوتا ہے. انفیکٹ جاوید صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم زندگی میں اکثر ایسی چیزوں کے پیچھے، ایسے لوگوں کے پیچھے بھاگتے ہیں جنہیں ہماری قدر ہوتی نہیں ہے یا جو ہمارے پاس نہیں ہے، اور جو ہمارے پاس ہوتا ہے اس کی ہم قدر نہیں کرتے، ویلیو نہیں دیتے. جو چیز آسانی سے مل جائے اس کی قدر تو ویسے بھی نہیں رہتی اور اس میں مزہ بھی نہیں آتا ہے. جس چیز کے لیے آپ کو جدوجہد کرنا پڑتی ہے اور جس چیز کے لیے آپ کو دوڑنا پڑتا ہے، محنت کرنا پڑتی ہے، وہ چیز جو ہے بعد میں قدر کے لائق ہوتی ہے. اور واقعتاً انسان کو محنت سے ہی چیزیں حاصل کرنی چاہیے تاکہ ان کے بعد میں بڑا انسان اس چیز کو انجوائے کر سکے. اور ادروائز بعد میں نا پچھتاوا ہوتا ہے کہ میں نے کوشش کیوں نہیں کی اس چیز کو پانے کی. میں اس میں بلیو کرتی ہوں پرسنلی. آپ کی عمر ماشاءاللہ بھی بہت کم ہے، لیکن تجربے جب آپ اپنی زندگی کے بیان کرتی ہیں تو لگتا ہے کہ جو گھر میں بڑے بزرگ ہیں ان کی صحبت میں آپ بیٹھا کرتی ہیں اور ان سے سیکھتی ہیں یہ سب چیزیں ماشاءاللہ. جی بالکل ناظرین، جیسے کہ جاوید صاحب بتا چکے ہیں کہ آج سول ڈیفنس ڈے ہمارے یہاں ہمارے دیش میں منایا جا رہا ہے، اور یہ بتانا چاہیں گے کہ اس دن کو منانے کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جو سول ڈیفنس کی اہمیت ہے اس کو اجاگر کرنا. اور سول ڈیفنس آرگنائزیشنز جتنی بھی ہے وہ ہمیشہ نیچرل ڈیزاسٹرز کے وقت، کرائسس کے دوران ہماری مدد کے لیے تیار رہتے ہیں. خیر ناظرین، آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ آج سری نگر میں دن بھر جو ہے بادل چھائے رہیں گے، اور وہی درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ 13 اور کم سے کم 1 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں زیادہ سے زیادہ 23 اور کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. شہراؤں کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے چلے کہ آج نیشنل ہائی وے 44 پر بڑی گاڑیوں کو ادھمپور سے سری نگر آنے کی اجازت دی گئی ہے، اور وہی SSG روڈ کے بارے میں اگر آپ کو بتا دیں تو چھوٹی گاڑیوں کو سری نگر سے کارگل جانے کی اجازت دی گئی ہے. فردر اپڈیٹس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے کہ جو دیے گئے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر بھی دکھ رہے ہوں گے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. جی جاوید صاحب. اور موسم کے حال آپ نے بتا دیے؟ ہاں جی، میں نے بتا دیا آلریڈی. پتا نہیں، شاید میرا یہ چائے کے کپ کی آپ کچھ سوچ رہے تھے. اور میرے خیال سے اب وقت ہو چلا ہے کہ ہم آج کے پروگرام کی شروعات ایک نغمے سے کریں، اور بڑے عمدہ فنکار، اچھی آواز کے مالک اسد انجم صاحب کی آواز میں آج ہم نے چناؤ کیا ہے اس نغمے کا، کشمیری نغمے کا. آئیے آپ اور ہم مل کے سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ خوبصورت کشمیری نغمہ، اور نغمے کے اس پار آج کے مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. خیالن کریم چانن نال متیے، خیالن کریم چانن نال متیے، بتھو زند چنی مار متیے، ہو خیالن کریم چانن نال متیے، خیالن کریم چانن. رفاقت چان چم شجار بدن، رفاقت چان
नार ततिये जुदाईच्या जिगरस नार ततिये बथो जिंदचनी मारतिये हो खयालन करी में चानन नाल मतिये मैं माता वीर चानन द्राव खावन मैं माता वीर चानन द्राव खावन तवै सायं करांशुस नाल मतिये तवै सायं करांशुस नाल मतिये बथो जिंदचनी मार मतिये हो खयालन करी में चानन नाल मतिये रफाकत चान मां लिखित नसीब रफाकत चान लिखित मां नसीब सलामत थरी नहीं दाई म्योन लतिये सलामत थरी नहीं दाई म्योन लतिये बथो जिंदचनी मारतिये हो खयालन करी में चानन नाल मतिये Onun vavası şişmeyen vatnos Onun vavası şişmeyen vatnos Vanus oncum çuprara Vuniti tatiye Vanus oncum çuprara Vuniti tatiye Bथो जिंदचनी मार मतिये हो खयालन करी में चानन नाल मतिये खयालन करी में चानन नाल मतिये बथो जिंदचनी मार मतिये हो खयालन करी में चानन नाल मतिये
तू शाही है परवाज है काम तेरा, तू शाही है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमान और भी है। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। और आज भी हमारे प्रोग्राम में एक खास शख्सियत फरमा है, उनसे मुलाकात जरूर कराएंगे, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद आप बने रहे हमारे साथ, देखते रहे अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। गटि मंजन यी जुनगाश अस रूजन पगहच आश अस रिश्तन बरहब गोड अस पखन कड़हब वाश सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। बड़ा दीदी की शॉपिंग के लिए बाहर चलते हैं। बाहर जाने की क्या जरूरत है, गोल्ड ही तो लाना है। गोल्ड के लिए यू आर ज्वेलर्स। यू आर ज्वेलर्स? हाँ, ठीक है चलते हैं। योर ज्वेलर्स की जबरदस्त ऑफर। योर ज्वेलर्स पर गोल्ड ज्वेलरी मेला 5 दिसंबर से एग्जीबिशन कम बम्पर सेल, ह्यूज डिस्काउंट। आप भी आज ही पहुंच जाएं यू आर ज्वेलर्स, खादी कदर सराफ कदर। मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK जो हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक बराह रास्त टेलीकास्ट होता है DD कशिश चैनल पे। प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने इशारतन कह दिया, हुमैरा ने सराहतन कहा, और अब हम वजाहतन उसी मौजू पे बात करेंगे जो आज एक ख़ास दिन मनाया जा रहा है। आज रेजिंग डे है सिविल डिफेंस का, जो कौमी सतह पे मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने के अगराज़ व मकासद क्या हैं, इस दिन के हवाले से ख़ास बातें क्या हैं, और जैसा कि मैंने भीमराव अंबेडकर जी का वो मशहूर कॉल जो है वो कहा कि अगर आप इज़्ज़त वाली ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो फिर दूसरों का वेट ना करें। कोई चाहे इदारा हो, कोई दोस्त हो, जो भी, अगर आप अपनी मदद आप करेंगे तो आपको इज्जत महसूस होगी, आपको उस चीज़ में बड़ा एक सुकून हासिल होगा। लेकिन वो अपनी मदद हम कैसे करें, ये वॉलंटियर्स का ये जो ग्रुप है, ये जो गवर्नमेंट के सेटअप में बनते हैं ये वॉलंटियर्स, ये कैसे बनते हैं, इनका काम क्या है, और इस सारे अमल में कौन कौन से अवामिल शामिल हैं, इस सब पे बात करने के लिए आज हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं डिविजनल वार्डन सिविल डिफेंस श्रीनगर जनाब राही रियाज अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम, और आपका इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। आपका तो आई सुबह सुबह साइंस प्रोग्राम मज तुम रात नात तो आवाज तो सठा खुशी तो प्रत दह प्रोग्राम मज पथ तो जन सन नाजरीन तिमन इश्तियाक अमि कथ गोड़ कि यह पोथ आव तो आव कत पे, इसलिए पृछो तो जरूरी गोड़ पत करो सिविल डिफेंसस पे कत कि तुहद ताल्लुक जन कत जाय तो पन जन तुहद सफर वुनिक तामुक यह कित पे गुजरो कपर कपर जन पर्निक मरहल तो सिविल डिफेंसस कर पे गई जुड़े मे नाव राही रियाज अहमद, बहुत रोजान गोंड हसीबट श्रीनगर। अच्छा गो बिल्कुल श्रीनगर लावेपुर नश बिल्कुल श्रीनगर सत लावेपुर बस श्रीनगर गलबन हाईवे पे वरमल बसान तो एंडो गाम बिल्कुल श्रीनगर लास्ट अगर हम साइड यमो तेल श्रीनगर अगर असेंबली हिंद हिसाब वुचान तेल गोडनुक बटामाल कॉन्स्टिट्यूंसी गोडनुक एरिया तम हिसाब गसान। तो योतम जन सवाल सिविल डिफेंस मज मोन यून सिविल डिफेंसस मज शमूलियत करें
چونکہ بہت سٹھا لوکٹ حس اللہ تعالیٰ شاید بچپن پہ جذبات یم تھمت کہ سوسائٹی خاطر کینسا کرہا اخ دہ گو مے گو اکس پروگرامس دوران سکولس مز عبدالحمید بیگ صاحب یہ ڈپٹی کنٹرولر سول ڈیفینس تمن ست گو ملاقات اور ام وچ شاید میری ایکٹیویٹیز شاید آئی ان پسند ام دوپ ثر یت مز جوائن کر سول ڈیفینس اور ثی سا ٹریننگ بیسک ٹریننگ اور بہس یت مز یہ شاید 2002 آس پاس اور بہس ات سول ڈیفینس مز مے کر بیسک ٹریننگ کرت یم سات مے وچ ات مز امیک سیٹ اپ وچ مے بڑا واریاہ زیادہ پسند یہ مے یہ سو اخ آرگنائزیشن امچ خوبی ات پہ ون بہ تہ کہ یہ ٹرائنگل طریقس مز کام کران یت ڈائریکٹلی زن سول ایڈمنسٹریشن سو ات ست منسلک بی سائڈ پولیس اخ ونگ ات سو تو تریم سیکٹر زن ڈائریکٹلی سوسائٹی کامن پیپل یم ترنوے اور یم سات میں یہ وچ مے آو واریاہ زیادہ پسند یت مز ہیکو اس ڈائریکٹلی ایڈمنسٹریشن ست کت مسئلہ سہ ہیکو ایزیلی یت مز یہ کرت ہینڈل کر بیاکھ اخ خوبی وچ مے یت مز یم سات یت مز وچان یت مز شروعات گژھان 5 دہن بیسک ٹریننگ کور ات مز وچان کن تہ علاقس مز کالیج یونیورسٹیز اس تہ ادارہ یا اس ڈیمانڈ تہ مختلف علاقوں پہ مختلف جایوں پہ ڈیمانڈ ہے سنس علاقس مز کرتو یہ پروگرام مطلب یہ سہ اخ پروگرام اخ یلت ایڈمنسٹریشن ود دی ہیلپ آف دس پولیس ود دی ہیلپ آف دس ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹلی کتت واتان عام پبلکس نش اور اتت گیدر آسان 5 دہن ان ستین بہوان ات مز یہ خوبی کہ ات مز ہیکہ کانٛہہ تہ یتھ ویدر ہی از ایجوکیٹڈ یا ایجوکیٹڈ چھُنہٕ کہین اور یم سات یم ساری شامل کران ات مز کۭژاہ خوبی یت مز فار ایگزامپل اس نمو سوسائٹی اس ات مز اخ پنن اخ پوسٹ وارڈن تھومت سیکٹر وارڈن ناظرین گژھن کنفیوز أڑۍ تم دپان کہ ٹھیک تُہۍ ہسا چھِو ونان ٹریننگ ویننگ مگر گۄڈٕ یُس زن چھُ یہِ سِول ڈِفینس یۄس زن یہِ آرگنایزیشن چھِ یہِ چھِ کیٛاہ یہ کر آئی باسس مز بیٚیہِ یُس زن مُدعا مقصد تۄہہِ ووٚنوٕ وٕنی أکِس تُکوٗنس منٛز چھِ یِم کران کٲم یِم زن لا میکٲرٕس چھِ پتہٕ چھِ لا انفورسنگ ایجنسیز تہٕ پتہٕ یِم زن یِمن پٮ۪ٹھ زن تِمن قونوٗنن ہُنٛد اطلاع گژھان چھُ تِمن سارنٕے منٛز چھُ اکھ بنان اکھ ہم آہنگی ادے چھُ گژھان یہِ مُکمل یُس زن یہِ سِول ڈِفینس چھُ کیٛاہ یہِ چھِ والنٹری آرگنایزیشن چھِ کیٛاہ مطلب بالکل بہترین سوال ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ نہ ورلڈ وار سیکنڈ گوٚو ورلڈ وار سیکنڈس منٛز آیہِ واریاہ تِم بارسس منٛز کینٛہہ آرگنایزیشن یتھ منٛز ریڈ کراس آسیو تۄہہِ بوٗزمُت یِتھے پٲٹھۍ ییٚمہِ ساتہٕ تتھ دوران ورلڈ وارس منٛز ورلڈ وار سیکنڈس منٛز وٕچھ تتہِ وٕچھ واریاہ سِویلین چھِ کِلِنگ گژھان یِمن کُس چھُ پرژھان حظ اور یہِ آو محسوٗس کرنہٕ اتھ دوران کہ نہ اَسہِ گٔژھ تِژھ کانٛہہ آرگنایزیشن آسٕنۍ یۄس ہسا سِویلین آسہِ جوٗرِنگ وار کرایسِز آسہِ یِمن خٲطرٕ کٲم کران یِم تُلان تراوان یِمن علاج دیُن یِم کھٮ۪وٕنۍ چاوٕنۍ رِلیٖف ریہبلِٹیشن یہِ سورُے آی بارسس حظ سِول ڈِفینس یُس زن یہِ چھِ رضاکار تنظیٖم بالکل رضاکار تنظیٖم مگر اتھ یہِ چھُ لِنک یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ گۄڈے انٹروڈکشنس منٛز پانے ووٚنوٕ یہِ چھُ لِنک ڈایریکٹلی گورمینٹس سۭتۍ حظ اتھ چھُ لُک آوُٹ پوٗرٕ آسان گورمینٹ کران کٲشِر پٲٹھۍ ونوا أسۍ یہِ چھِ سارٹ آف این جی او مگر چھِ یہِ جی او این بغٲر نان برابر اگر بہٕ امیُک سیٹ اپ ونہٕ حظ چوٗنکہِ اگر مُلکی سطحس منٛز وٕچھو أسۍ تتہِ چھُ آسان اَسہِ ڈایریکٹر جنرل سِول ڈِفینس پتہٕ ییٚلہِ أسۍ سٹیٹس منٛز یِوان چھُ ییٚتہِ چھُ اَسہِ آسان کمانڈنٹ جنرل سُہ چھُ آسان ڈی جی پی یُس زن پُلیٖسُک چھُ سُہ چھُ یتھ کمانڈنٹ جنرل آسان پُلیٖسٕکۍ یِم زن ڈی جی پی صٲب چھِ آسان تِمے چھِ آسان یتھ تہِ سربراہ بالکل اَسہِ چھُ وٕنکیٚس ڈاکٹر بی کے شرینواس آئی پی ایس تِم چھِ اَسہِ وٕنکیٚنس ییٚتہِ ہیڈ کران ایڈیشنل ڈی جی چھِ تِم نہ اہن حظ ایڈیشنل ڈی جی بالکل یِتھے پٲٹھۍ چھُ اَسہِ ڈایریکٹر آسان اتھ حظ ڈایریکٹر سِول ڈِفینس تِم چھِ اَسہِ وٕنکیٚس حزیب الرحمان آئی پی ایس تِم چھِ ایز ڈی آئی جی مگر ہیڈ چھِ کران ییٚتہِ ایز ڈایریکٹر سِول ڈِفینس امہِ علاوٕ چھُ اَسہِ آسان ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پتہٕ ڈسٹرکن منٛز یِمو ڈسٹرکن منٛز چھُ اَسہِ آسان ڈی سی یُس تہِ آسہِ ڈسٹرکُک سُہ چھُ آسان کنٹرولر ڈی سی چھُ کنٹرولر امس بۄن چھُ آسان اَسہِ ڈی ایس پی رینک ہُنٛد ڈی ایس پی سُہ چھُ آسان ایز ڈپٹی کنٹرولر ڈیٖل چھُ زیادٕ پہمتھ سُے کران اَسہِ چھُ ییٚتہِ شہرِ سری نگرس منٛز شریمتی امارا نسیٖم جی سۄ چھِ اَسہِ وٕنکیٚس ڈپٹی کنٹرولر سِول ڈِفینس اور تِمن چھُ چارج ڈسٹرک گاندربل یِتھے پٲٹھۍ چھُ یُس یہِ سیٹ اپ چھُ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ جایہِ بٔنِتھ پرٛٮ۪تھ ڈسٹرکس منٛز چھُ یہِ سیٹ اپ ہر کُنہِ ڈسٹرکٹس چھُ الگ پٮ۪ٹھٕے ہیڈ یِوان کرنہٕ
بالکل اتھ آسان ڈی ایس پی رینک ہُنٛد اچھا ون یُس یہِ وارڈن چھُنہٕ آسان تٔمِس Yes, خٲطرٕ yes. چھا کانٛہہ پٔرٹِکیوٗلر ایلِجِبلٹی ضوٚرتھ آسان بہٕ وَنہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ یِتھ پٲٹھۍ مےٚ ووٚن یہِ اکھ سایڈ اکھ بیٛاکھ سایڈ چھُ اَتھ سُہ گوٚو والنٹیر رضاکارن منٛز چھُ اَسہِ آسان پرٛٮ۪تھ ڈِسٹرکس منٛز چیف وارڈن چھُ اَسہِ آسان چیف وارڈنس بۄن چھِ آسان پتہٕ زٕ اَسہِ ڈپٹی چیف وارڈنس تَمہِ پتہٕ چھُ آسان ڈِوجنل وارڈنس اچھا ڈِوجنل وارڈن بۄن چھُ آسان اَسہِ ڈپٹی ڈِوجنل وارڈن اور یِتھے پٲٹھۍ چھُ پوسٹ وارڈن سیکٹر وارڈن لاسٹس پٮ۪ٹھ چھُ آسان اَسہِ والنٹیر یہِ چھِ أسۍ مٲنتو تُہۍ کانٛہہ تہِ ایریا ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ اَتھ ایریاہس منٛز چھُ آسان یُس اَسہِ ایریا کوٚر اَتٮ۪تھ چھُ آسان اکھ اَسہِ تھوٚومُت یہِ پوسٹ وارڈن أمِس انڈر چھُ آسان أمِس آسان پوٗرٕ ایریہُک پتہ وٕچھو یہِ چھُنہٕ أسۍ کران جوٗرِنگ یِم زن اَسہِ ٹریننگٕس آسان چھِ اَتھ منٛز چھِنہٕ أسۍ یہِ تیوٗتاہ ٹرین کران أمِس چھِ أسۍ اکھ گٔے ہُم یِم زن أسۍ ٹیکنیٖکٕس أمِس ہاوان چھِ تَتھ پٮ۪ٹھ کرو أسۍ پتہٕ کتھ گۄڈٕ وَنہٕ بہٕ سیٹ اپ کیاہ چھُ آسان یہِ چھُ آسان یِتھ پٲٹھۍ کوٚرمُت ٹرین أمۍ چھِ آسان پننِس ایریاہس منٛز مثلاً أمِس چھُ ڈاکٹر أمِس آسہِ یِہُنٛد ڈایری پوٗرٕ اِنفارمیشن ڈاکٹر کۭتیاہ چھِ ڈرایور کۭتیاہ چھِ ییٚتہِ اَسہِ الیکٹریشن کۭتیاہ چھِ یِتھے پٲٹھۍ ڈرایورز کۭتیاہ چھِ یِم سٲری چھِ آسان أمِس پتہ کہِ مےٚ کوتاہ یہِ کیٛاہ اگر اِن کرایسِز أمِس نِش چھُ یہِ موٗجوٗد یِمو چھِ آسان یِم آلریڈی تھٲیمٕتۍ یِم ایکٹِو آسان تھٲیمٕتۍ اِن کرایسِز اگر سُہ اَسہِ گژھِ تہٕ اَسہِ سا چھُ ییٖتِس کالس اَسہِ گورمینٹُک سیٹ اپ چاہے اللہ تعالیٰ دِنہٕ زیادٕ اگر کُنہِ وِزِ نار لوٚگ کانٛہہ چیٖز گوٚو ییٖتِس کالس گورمینٹ واتہِ ڈِزاسٹر مینیجمنٹ وٲلۍ واتن یور SDRF واتہِ یا باقٕے عملہٕ واتہِ تیٖتِس کالس چھُ اَسہِ پانے اَمہِ خٲطرٕ یہِ تیٲری کرٕنۍ پانے تُلُن یہِ چاہے پیشنٹ آسہِ یا بدل کانٛہہ ڈِسآز آسہِ سُہ فیس کرُن تَمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ یِہوے سِول ڈِفینس أسۍ چھِ عام پبلک راے صٲب زٕ چیٖز وٕچھ اَسہِ خاص طور زن وٕچھو أسۍ پٔتمٮ۪ن 10-15 ؤرین منٛز اکھ آو اَسہِ 2005 منٛز بِنیُل بالکل زبردست بِنیُل بیٚیہِ آو 2014 منٛز سہلاب بوٚڑ بار سہلاب آو یُس زن امہِ وقتہٕ ٲسۍ یُس زن مٲلی نۄقصان گژھان چھُ یا پراپرٹی نۄقصان پراپرٹی ہُنٛد نۄقصان کرِ اِنسان برداشت یُس زن یہِ جٲنی نۄقصان چھُ یہِ کم کرنہٕ خٲطرٕ یِم زن یِمن رضاکارن ہٕنٛز کیاہ کٲم چھِ آسان یُس زن تُہۍ یِمن ٹریننگ دِوان چھُ تۄہہِ ووٚنوُ مےٚ تہِ ووٚن ہسا یہِ پروگرام کہِ ابتداہس منٛز کہِ اگرے اَسہِ پتہ آسہِ اَسہِ کِتھ کٔنۍ چھُ ہیلپ کرُن کٲنٛسہِ لوٚگ دب أمِس پھٕٹ نٔر أسۍ چھِس ونان کڑ سا واش ییٚلہِ زن ڈاکٹر ونان چھِ کہِ نسا یہِ یتھ حالتس منٛز چھُ دب لگنہٕ پتہٕ یہِ واتنٲیوُن أتھۍ حالتس منٛز ہسپتال تاکہِ اگرے کُنہِ ساتہٕ چھُ گژھان یہِ واش کڑنہٕ أمِس چھُ آسان کمٕے پھُٹمُت یُتھُے یہِ واش کوٚڑ تہٕ یہِ چھُ پھٕٹان پتہٕ پوٗرٕ گوٚو کُنہِ ساتہٕ چھُ یہِ مدد کرُن تہِ بنان وبال صحیح طور مدد کرنہٕ خٲطرٕ چھِ تۄہہِ یُس زن یہِ تُہنٛز والنٹری آرگنایزیشن سِول ڈِفینسٕچ یِم چھِ ہیٚچھناوان کہِ کِتھ کٔنۍ کرو أسۍ بیٚکِس مدد یُس زن تۄہہِ 5 دۄہن ہٕنٛدِ ٹریننگ کورسُک تۄہہِ ذِکر کوٚروٕ یِم زن والنٹیرٕز کانٛہہ تہِ ہیٚکہِ اتھ منٛز اینرول کٔرِتھ تہٕ سُہ ہیٚکہِ ٹریننگ حٲصِل کٔرِتھ یِمن 5 دۄہن ہٕنٛز یُس زن ٹریننگ چھِ اتھ منٛز کیاہ کیاہ چھُو تُہۍ بیسِک ہیٚچھناوان وٕچھ حظ تۄہہِ یُس زن یہِ سوال چھُ یہِ چھُ تیوٗتاہ بوٚڑ اگر بہٕ اتھ أکِس دۄہس تہِ بیٚہمہٕ مےٚ باسان یہِ چھُ مطلب واریاہ واسٹ گۄڈٕ ووٚنوُ تۄہہِ 5 اکٹوبر یُس زن اوڈی ہُنٛد زلزل گوٚو مےٚ چھُ فخر حظ سٲنۍ یہِ آرگنایزیشن چھِ سۄ آرگنایزیشن ییٚمہِ ساتہٕ اوڈی منٛز زلزل آو گۄڈنِچ آرگنایزیشن وٲژ تور سۄ ٲس سِول ڈِفینس اور تمہِ وقتہٕ اوس پرایم منسٹر ڈاکٹر منموہن سنگھ تٔمۍ ووٚن پننِس سپیٖچس دوران کوٚر تٔمۍ ایپرِشیٹ سِول ڈِفینسُک رول یُس زن تور سٹاٹس دوٚیِم کتھ ووٚنوُ تۄہہِ پتہٕ یُس زن وۄنۍ 2014 منٛز فٕلڈس آیہِ 2014 منٛز اتھ منٛز تہِ چھُ مےٚ فخر کہِ ییٚتہِ ییٚمہِ ساتہٕ زن فٕلڈ اَسہِ علامات باسے کہِ فٕلڈ ہا گژھِ اَسہِ ٲسۍ یِم تہِ زن والنٹیٲرٕز یِم ٲسۍ گۄڈے ایکٹِو یورٕ کال کرنہٕ بجاے یورٕ وننہٕ بجاے یِم ٲسۍ اورے ونان سر یِتھ پٲٹھۍ چھِ حالات سون رول کیٛاہ چھُ اَسہِ کیٛاہ چھُ کرُن اور اَسہِ حظ کٔر کٲم چوٗنٛکہِ مےٚ ووٚن گۄڈٕ اَسہِ چھُ آسان ڈایریکٹلی ایڈمنسٹریشنس سۭتۍ چھُ آسان چاہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ٲسۍتن ڈِوجنل ایڈمنسٹریشن یا سٹیٹ یا UT ایڈمنسٹریشن ٲسِن ڈایریکٹلی چھِ اَسہِ تِمن سۭتۍ وابستہٕ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ باسیو کہِ خطرات چھِ سٲنۍ والنٹیر ٲسۍ دۄہ راتھ بالکل تیٖتِس کالس ییٖتِس کالس اَڑٮ۪ن جاین فٕلڈ کھوٚت یا اَڑٮ۪ن جاین رُکو اَسہِ چاہے تِم اَسہِ ٲسۍ تِم سینڈ بیگٕز ٲسۍ لگاوان ساسن منٛز دوا تھوٚو یا کھٮ۪ن چٮ۪ن باقٕے یِم سٲری چیٖز تھٲے اَسہِ مہیا تَتہِ سٲنۍ والنٹیٲرٕز بالکل کھڑا پنُن زوٗ مطلب اتھ خطرس منٛز ترٲیِتھ لوٗکن ہٕنٛدۍ بچاو خٲطرٕ اور مےٚ چھُ فخر امہِ خٲطرٕ کہِ یِم تہِ اَسہِ ٹرین کٔرۍ چاہے اَسہِ ایکٹِو ٲسۍ یا صرف ٹریننگ کٔرِتھ ٲسۍ تِمو تہِ کٔر پننہِ جایہِ رول اور أسۍ ٲسۍ وٕچھان اگر تُہۍ وٕچھِو تمہِ ساتہٕ ٲسۍ خلق لوٗکھ ٲسۍ پتہٕ پانے کران کٲم تِمن چیٖزن ہُنٛد سہارٕ ٲسۍ نِوان اگر بہٕ وٕچھِ تِم سینٹیکٕس یِم ٲسۍ تتھ منٛز سُہ تہِ ٲسۍ کران استعمال ناو آسہٕ نہٕ واریاہن جاین کِہینۍ یِتھے پٲٹھۍ کُنہِ جایہِ ٲسۍ یِم ٹیوٗب ٲسۍ باقٕے چیٖز ٲسۍ یہِ چیٖز کوٚرُکھ استعمال
اور یہ سوئی کہ ہاوان جوٗرِنگ یِم زن ٹریننگ آسان تَتھ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یِم چھِ أسۍ ہیٚچھناوان کہ اگر ہسا کرائسس دوران تۄہہِ آسہِ نہٕ ناو موجود کِہیٖنۍ تُہۍ کُس سہارٕ نِیِو تَمہِ وِزِ. اچھا انفیکٹ کووڈ لاک ڈاؤن کے دوران بھی آپ نے کافی مدد کی لوگوں کی, اپنے فرائض انجام دے دیے, وہ ایکسپیرینس شیئر کیجیے ہمارے ساتھ. بہت ہی اچھا آپ نے سوال کیا. یُس زن کووڈُک یُس زن یہ مسلہٕ چھُ حظ تَتھ دوران وٕچھِو تُہۍ تَتھ منٛز ٲسۍ مےٚ وٕچھ واریاہ تِم لوٗکھ تِم یِم زن پننِس بٲژس اِون کانٛہہ ڈاکٹر اوس تٔمِس ٲسۍ نہٕ گرے دِوان آسنہٕ, نرس آشاز انکا تو بہت ہی برا حال تھا, تِمن ٲسۍ نہٕ بالکل دِوان گرے آسان گرٕ کھوژان ٲسۍ لوگ بالکل. یُس وۄنۍ عام پبلک تُہُنٛد کیٛاہ حال آسہِ ہا, مگر سٲنۍ والنٹیر سٲنۍ بہٕ چھُس بڑٕ شُکر گُزار یِم زن اَسہِ ہیڈز چھِ سانہِ ییٚمہِ آرگنایزیشنٕکۍ یِم ٲسۍ بالکل لوٗکن سۭتۍ رٲبطس منٛز ڈایریکٹلی اور اِن ٹچ ٲسۍ. سٲنۍ والنٹیر ٲسۍ گژھان گرٕ پتہٕ گرٕ. اَسہِ اوس مُختٔلِف جاین تِم کالز یِوان کہِ اَسہِ نہ حظ چھُنہٕ وٕنکیٚس راشن تہِ وۄنۍ کِہینۍ, چوٗنکہِ أسۍ ٲسۍ گژھان سٲنۍ یِم والنٹیٲرٕس لوکلی, أسۍ وَنو نہٕ کہِ گورمنٹ اوس تُلان تہٕ دِوان, نہ أسۍ ٲسۍ لوکلی پانہٕ ؤنۍ کنٹربیوٗٹ کران, أسۍ ٲسۍ تِمن جاین گژھان کہِ نہ یِمن گوٚژھ مدد واتُن. یِتھے پٲٹھۍ اتھ منٛز کوٚر اَسہِ واریاہن جاین کٔر اَسہِ سٹاٹسس تۄہہِ آسیو پانس پتہ سینیٹایزر چھِ اَسہِ کٔمی گژھان سٹاٹس کھۄژان ہے ماسک گوٚژھ کُنہِ جایہِ بنُن, اور اَسہِ کٔر کوٗشش پننہِ لیولہِ پٮ۪ٹھ مختلف سٹیٹن سۭتۍ رٲبطہٕ کٔرِتھ ماسک أنۍ سینیٹایزر أنۍ سٹاٹ دوران بالکل, اور سُہ کٔر ڈسٹربیوٗٹ تِمن جاین ییٚتٮ۪ن زن زیادٕ خطرٕ اوس, اور خاص طور سے یِم زن سٲنۍ والنٹیر چھِ. اَسہِ وٕچھ تتھ دوران چوٗنکہِ ییٚمہِ ساتہٕ لاک ڈاوُن گوٚو کینٛہہ ہسپتال ٲسۍ اَتہِ اوس بُلڈٕچ دِقت گژھان, اور سٲنۍ والنٹیئرس بالکل اویلیبل تُلان أسۍ ٲسۍ سُہ بُلڈ تہِ پرووائڈ کران. لگتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں, یہ سارے کام جو ہیں قابل تعریف ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا نیک جزا دے. آپ کے ساتھ راہی صاحب ہم بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ابھی کچھ ذمہ داری ہم پہ ہے کہ ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے ہمیں رکنا پڑے گا. ناظرین, اس وقفے کے اس پار آپ تک پہنچائیں گے ہم اخبارات کی سرخیاں, اور آج کے ہمارے جو مہمان ہیں راہی ریاض احمد صاحب, ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جیت کے. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اَسہِ روٗزِن پگہٕچ آش, أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو باش. سیمٹیکس سیمنٹس, رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. बड़ा दीदी की शॉपिंग के लिए बाहर चलते हैं. बाहर जाने की क्या जरूरत है, गोल्ड ही तो लाना है. गोल्ड के लिए यू आर ज्वेलर्स. यू आर ज्वेलर्स. हाँ, फिर ठीक है चलते हैं. योर ज्वेलर्स की जबरदस्त ऑफर. योर ज्वेलर्स पर गोल्ड ज्वेलरी मेला 5 दिसंबर से एग्जीबिशन कम बम्पर सेल, ह्यूज डिस्काउंट. आप भी आज ही पहुंच जाएं युवा ज्वेलर्स, खादी कदर, सराफ कदर. मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है. जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर. फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991. नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK. आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है जनाब राही रियाज अहमद साहब. इनसे बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ चाहता है अखबारात की सुर्खियां शामिल करने का. सबसे पहले पढ़ते हैं अंग्रेजी रोजनामे से एक खबर. कोल्ड वेव टाइटन्स ग्रिप ऑन कश्मीर लद्दाख, श्रीनगर शिवर्स एट -3.4 डिग्री सेल्सियस. जी इसके बारे में हमने पहले ही, आज मुझे पता नहीं आज क्या होगा आज का ये दर्ज हरारत. और एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी 2 सुर्खियां. मुमकिन बर्फबारी के पेश नज़र तमाम तर इंतजाम किए गए हैं SMC. और इसी अखबार की एक ज़ैली सुर्खी है, लोगों के मसाइल की समाअत, तरक्याती मंजरनामे का जायजा. जम्मू कश्मीर में मेरा कस्बा मेरा फ़ख्र मरहला 2 का आगाज. जी एक और सुर्खी उर्दू रोजनामे से, बेहतर अवामी खिदमात की फराहमी के लिए खिदमात का डिजिटलाइजेशन जरूरी, चीफ सेक्रेटरी. जी
एक उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है द्रगमुला कुपवाड़ा और हाजिन में डीडीसी निशस्तों पर दोबारा वोटिंग। द्रगमुला में 32 जबकि हाजिन में 30% वोटिंग। जी मेरे पास है अंग्रेजी रोजनामा, इस पर एक खबर शाया हुई है। सिम्टम्स ऑफ लॉन्ग कोविड इन चिल्ड्रन में चेंज ओवर टाइम, लैंसेट स्टडी। जी एक उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है जम्मू कश्मीर में साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी, फर्मों को खुसूसी माली और गैर माली मुराद फराहम करने पर गौर। जी मेरे पास है अंग्रेजी रोजनामा, इस पे ये खबर शाया हुई है। जीएमके सीक्स रिव्यू ऑफ ईडब्ल्यूएस कोटा जजमेंट, सेज इट ओवररूल्स लार्जर 9 जज बेंच 1992 मंडाल वर्डिक्ट। जी एक आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है वजीर आजम की क़यादत में मुल्क ने ऐसे मराहिल तय किए हैं जो सदियों से ख्वाब थे, वजीर दाखिला। और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं सिविल डिफेंस के हवाले से डिवीजनल वार्डन राही रियाज अहमद साहब के साथ। इनके साथ सिलसिले कलाम जारी रहेगा। हमारे प्रोग्राम में एहतमाम रहता है गुड मॉर्निंग एजुकेशन का। डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो हैं बिल्कुल तैयार बैठे हैं ये अहम जानकारी आपके और हमारे साथ शेयर करने के लिए। आइए पहले इनकी बात सुनते हैं और उसके बाद आज के हमारे मेहमान से हम बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज हम इस सेगमेंट में उस चीज के लिए बात करेंगे जो अल्लाह ताला ने, जो रब ने सबके लिए बराबर दिया है, चाहे अमीर हो या गरीब हो, बच्चा हो या बूढ़ा हो, औरत हो या मर्द हो, वो है वक्त। 24 घंटे हर किसी को मिलते हैं और इन 24 घंटों का इस्तेमाल कैसे इंसान करे ताकि उसके जो गोल्स हैं या वो कामयाब हो जाए, उसके लिए ये चीज है 4 सेगमेंट्स में बांटा गया है। टाइम को हम जो यूटिलाइज करें, पहले एक चीज है हमें देखना है कि बच्चे हों या हम हों, हम कहां पे उसको इस्तेमाल करते हैं। एक होता है 4 क्वाड्रेंट्स में। पहली चीज होती है कि जो इंपॉर्टेंट भी नहीं होता और अर्जेंट भी नहीं होता, जैसे ज्यादा सोना वो उस क्वाड्रेंट में आ जाएगा, या दोस्तों के साथ गपशप में जाना, या टीवी देखना। दूसरा आ जाए जिसमें हमें सिर्फ 10% टाइम यूज करना चाहिए और ये बच्चों को सिखाया जाता है कि आप बताइए इसके बारे में। फिर दूसरा जो है वो अर्जेंट तो है मगर इंपॉर्टेंट नहीं है। पहला वाला ना तो अर्जेंट था ना इंपॉर्टेंट था, दूसरा वाला अर्जेंट है, जैसे घर में नल खराब हो गया तो ठीक तो करना पड़ेगा, या ऐसे कोई काम आ गया इंपॉर्टेंट नहीं है मगर अर्जेंट है तो करना पड़ेगा, उसके लिए भी 15% टाइम अपना रख दीजिएगा। वो हफ्ते में जब आप देखेंगे मैंने कहां यूटिलाइज किया। उसके बाद एक आ जाता है जो अर्जेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है, यहां पे 50% टाइम अपना स्पेंड करना पड़ेगा। ये वो है जो इंपॉर्टेंट मीन, जो लाइफ गोल्स हैं या जो भी है, या एग्जाम आगे आने वाला है या आगे, उसके लिए आज से तैयारी। सो अर्जेंट नहीं है बट इंपॉर्टेंट है, 50% टाइम हमारा उसमें जाना चाहिए। और दूसरा आ जाता है कि वो अर्जेंट भी है और इंपॉर्टेंट भी है। और अगर हमने क्या किया कि अगर हमने जो इंपॉर्टेंट चीज था उसको हमने डिले किया तो फिर अर्जेंट ही अर्जेंट रहेगा और इंपॉर्टेंट भी होगा। जैसे एग्जाम के वक्त हम तैयारी करेंगे तो वहां पे हमें 25% टाइम, क्योंकि अब एग्जाम नजदीक आ गया, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है अर्जेंट नहीं है वहां पे 50% टाइम। ये दिखाया जा सकता है, बच्चों को सिखाया जा सकता है। पहले काम जो प्रायोरिटाइज करो अपने चीज को, चार्ट बना के बच्चों को सिखाया जा सकता है, वीकली मंथली आप देख लीजिएगा। अब आप देखेंगे कि बच्चा, एक प्रोफेसर कैसे बच्चों को बताता है कि ये प्रेशियस एसेट कैसे रिसोर्स को। अब देखिए एक जार वो लाता है, वो जार में वो बोलता है उनको कि इसमें पत्थर भरता है, छोटे छोटे पत्थर भरता है, कहता है क्या भर गया ये? बच्चे कहते हैं जी भर गया। फिर उसके बाद वो क्या करता है, छोटे कंकरियां लाता है, बजरी, उसमें वो डाल देता है, फिर हिलाता है इसको और कहता है अब उसमें, क्योंकि छोटी गैप थी वो भी भर गई, कहता है अब भर गया। बच्चे कहते हैं जी अब भर गया। वो उसके बाद क्या करता है, रेत लाता है, रेती जब उसमें डालता है तो रेत फिर हिलाता है, तो जो छोटे छोटे सुराख बच गए थे वहां पे वो रेत फिल करती है। फिर बच्चों को पूछता है अब बताओ जार भर गया? बच्चे कहते हैं नहीं। वो कहता है शाबाश। फिर वो उसमें पानी डालता है। अब जब पानी डालता है तो भर जाता, कहता है बताओ इससे आपको क्या सबक मिला, ये हमने क्यों किया? तो एक बच्चा कहता है मुझे पता है कि आप जितना भी शेड्यूल टाइट हो उसमें से आप कोई ना कोई वक्त निकाल सकते हैं किसी और काम के लिए। तो टीचर कहता है नहीं, मेरा मकसद ये नहीं था, मेरा मकसद ये था कि अगर आपने बड़े पत्थर पहले नहीं डाले, पहले रेत डाल दी इसमें जो छोटी छोटी चीजें, तो आप कभी भी
उसमें वो बड़े पत्थर या जो इंपॉर्टेंट चीजें जो आपके, जो मैंने बोला था इंपॉर्टेंट है मगर अर्जेंट नहीं है, फिर आप वो कभी नहीं डाल पाओगे इसको। तो कभी कभी हम क्या करते हैं, छोटी छोटी चीजों में हम ज्यादा वक्त निकालते हैं, तो बड़ों के लिए तो बाद में टाइम ही नहीं रहेगा हमारे, फिर हम वो अचीव भी नहीं कर पाएंगे जिंदगी में, वो चीजें जो बड़ी या छोटी थिंग्स हमने जो टारगेट्स रखे हैं, क्योंकि हमने जो बड़े जो इंपॉर्टेंट चीजें थी वो चीजें हमने नहीं रखी हैं इसमें। तो हमें वो बच्चों को सिखाना पड़ेगा कि अपना वो बेस्ट करो, अपना गोल सिलेक्ट करो और उसके लिए जो इंपॉर्टेंट चीज है, अर्जेंट वाले ना हो, उसमें अपना टाइम मैक्सिमम गुजारिएगा। तो ये चीजें जब आप बच्चे करेंगे तो उससे क्या होगा कि वो अपने प्रायोरिटाइज करेंगे। पहला जो मैंने सेगमेंट बताए, मैनेजिंग योर टाइम विदाउट प्रायोरिटीज लाइक शूटिंग रैंडमली एंड कॉलिंग व्हाटएवर यू है, उसको बताते हैं यही हमारा टारगेट, जहां हिट हो गया। या उसको क्या कहते हैं कि ये जो कामयाब लोग हैं वो टाइम को इस्तेमाल करना जानते हैं, यूज करते हैं, बाकी स्पेंड करते हैं। तो बच्चों को सिखाया जाए बेटा टाइम वेस्ट मत करो, अभी नींद पे और थोड़ी सी उठो, जागो, स्टार्ट करो, स्टार्ट इट नाउ। आज स्टार्ट करोगे तो आप देखोगे जब वो एंड आ जाएगा तो रिजल्ट आपके हाथ में होगा, आप कामयाब होंगे। ये बच्चों को सिखाया जा सकता है स्कूल में थ्रू ISPD ट्रेनिंग्स, इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स आर मस्ट। अगर बच्चों को टाइम मैनेजमेंट का ये कोर्स सिखाया जाएगा वर्कशॉप्स के द्वारा तो ये बच्चे कामयाब हो जाएंगे। आज आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK और मुझे दे दीजिए इजाजत। एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। आप देख रहे थे हमारा इंफॉर्मेटिव सेगमेंट दैट इज गुड मॉर्निंग एजुकेशन, जिसे पेश कर रहे थे डॉक्टर तारिक साहब, जो कि आज बात कर रहे थे रिलेटेड टू टाइम। कह रहे थे कि वक्त को ज़ाया नहीं करना चाहिए, वक्त की कदर करनी चाहिए और हमें वक्त का अच्छे से यूटिलाइज करना चाहिए। खैर नाजरीन, आज प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है राही रियाज साहब। रियाज साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे, देखिए जिंदगी जो है ना, इस पे भरोसा नहीं होता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। आजकल हम देख रहे हैं कि कार्डियक अरेस्ट के केसेस जो है ना दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। हमें बताइएगा कि ऐसे पेशेंट को कैसे बचाया जा सकता है, क्या उसके लिए आप कोई खास ट्रेनिंग देते हैं? आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके मुतालिक मैं आपको बता दूं, हमारी जो ट्रेनिंग रहती है उसमें हमारा एक ये होता है बेसिक लाइफ सपोर्ट, BLS उसको बोलते हैं। ऑलराइट। BLS, उसमें हम ये सारी चीजें कवर करते हैं जी। अगर इन केस ऐसी कोई हालत बनी तो पहला हमारा ये सोच होता है कि मैं अपने लिए ये फौज तैयार कर रहा हूं, ये वॉलंटियर्स, अपनी फैमिली, दूसरे लोगों को जो हम सिखा रहे हैं, अगर हम दिमाग में ये रखें, सोच में ये रखें कि ये मैं अपने लिए, हो सकता है मुझे ही कुछ हो जाए, ये जावेद साहब मुझे बचाएंगे, ये हुमैरा जी मुझे बचाएगी, अगर हमने इस तरह से इसमें काम की तो यकीनी तौर पर हम इसमें कामयाब भी हो जाएंगे और लोगों को फायदा दे पाएंगे। इसमें होता है CPR जो हम देते हैं उस दौरान, अगर ऐसी कोई हालत बनी। CPR का फुल फॉर्म क्या है सर? CPR है अच्छा, ये इसी के रिलेटेड होगा, ट्रेनिंग कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन। ओके ओके, ठीक। ये इसकी पूरी ये है। तो इसमें हम यही करते हैं कि अगर इस तरह की कोई हालत बनी तो हम क्या करते हैं, उसमें कंप्रेशंस देते हैं। कंप्रेशंस 30 कंप्रेशंस देते हैं इस आदमी को जो भी वहां पर होगा। कंप्रेशंस देने के बाद माउथ टू माउथ उसको ऑक्सीजन देते हैं आर्टिफिशियल। बिल्कुल ठीक है। बेश पत शाहदनिच करान कोशिश ताकि अगर कुछ शाह हेनस मज गम दिक्कत या कह चीज जन अम सुंद हार्ट ये दोबारा काम कर। बिल्कुल यह मगर तगुन अगर तगन तीस कालस कर ईतिस कालस बे हैसस मज जब तक दोबारा ये होश में आ जाएगा तब तक हमें इसको ये एक्सरसाइज करनी और आगे इसको मतलब मान लीजिए हम इस पेशेंट को उठा रहे हैं फिर हॉस्पिटल ले रहे हैं, गाड़ी में भी ये कंप्रेशंस देते रहना है जब तक हम हॉस्पिटल डॉक्टर के पास पहुंच जाए। ये CPR का वो फुल फॉर्म यही है। CPR का मतलब यही है कि हम आर्टिफिशियल ये ऑक्सीजन दे रहे हैं। बेगसन मैं बसान यम साथ ये परेशानी हुंद मामला आसान छ अम विज गसन रोजन गोड मगज तमिस नफरस युस जन अमि नेबर आस मतलब कशर पे अगर कह बेमार गो युस जन अत खड़ा अमिस गसन रोजन मगज अम विज वाला करने सत या वादन सत क्रेक दिन सत गस न ठीक कह परेशानी हो सकती है, परेशानी बढ़ सकती है। लेकिन अगर हम बिल्कुल मुस्तैद रहें, होशियार रहें और ये मुझे अल्लाह ताला करें सानिन असलाफन मगफरत और उनके दर्जात बुलंद करें। मे पे नानी जानत गारनी हज कत याद सस दपान दपानस ये इंसान जेवि जेवि कर तह गस कर जंग जंग बराबर तरह बचपनस मज फिक्र की
لیکن اب جب جو ہم بڑے ہو گئے تو ہمیں اس چیز کا جو مطلب ہے مقصد ہے وہ سمجھ آیا کہ کسی کو کہنے سے بہتر ہے کہ آپ خود کریں ایکشنز لو. تو یہ چیز ایک جو ہم میں پیدا ہونی چاہیے خدمت خلق کا جذبہ جو ہے ایسا کو بکسن مدد تیلی کرت ییٚلہِ أسۍ گۄڈٕ پنُن مدد تگہِ کرُن یُس زن تۄہہِ بڑا اہم اکھ کتھ ؤنوٕ کہِ اَسہِ پزِ مطلب یُس زن یہِ CPR وغیرہ یِم چھِ بیسک لایف سپورٹ کینٛہہ آسان چیٖز أتھی منٛز چھُ اَسہِ آز وٕنکٮ۪نس چوٗنکہِ وٕنکٮ۪نس چھُ ونٛدٕ کال راہی صٲب تہٕ تۭر تہِ چھِ تۭرِ نِش بچنہٕ خٲطرٕ چھِ أسۍ مختلف یِم زن ہیٹنگ گیجٹس چھِ تِمن ہُنٛد استعمال کران چاہے أسۍ کانٛگرِ پٮ۪ٹھ شروع کرو أسۍ ہیٹرس تامتھ AC ین تامتھ یا بخارین تامتھ تمام چیٖز چھِ وٕنکٮ۪ن گرن منٛز استعمال گژھان تہٕ واردات یِم زن چھِ نار تہٕ باقٕے چیٖز یِمن چھُ واریاہ زیادٕ خدشہٕ روزان یتھ موسمس منٛز پٔرٹِکیوٗلرلی یپٲرۍ چھِ آسان آبٕچ تہِ ویسے پتہٕ چھُ سُہ نار کاپہِ اننس منٛز گژھان بڑٕ انسانس دِقت یُس زن یہِ چھُ یہِ نارُک پٔرٹِکیوٗلرلی کرو أسۍ اتھ پٮ۪ٹھ کتھ کہِ نار یُس زن گژھان چھِ یِم واردات گژھان چھِ یِمن نِش بچنہٕ خٲطرٕ عام نفرس کینٛہہ ٹِپس چھُو تۄہہِ دِوان ٹریننگن منٛز کینٛہہ ٹِپس دیٖزیو تُہۍ ییٚتٮ۪ن سٲنِس پروگرامس ہم مختصر ایک وقفے کے لیے رکیں گے وقفے کے اس پر آئیں گے تو آپ اسی سوال کے جواب میں وہ کچھ جو ضروری چیزیں ہیں جو ہمیں آگ کے حوالے سے کرنا لازمی ہے ان پہ آپ روشنی ڈالیں گے. ناظرین آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ JNK. सर्दियों में आपका गर्म साथी कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस लाए हैं कश्मीर के सर्द मौसम के लिए खसूसी गर्म और दिलकश कंपेनियन थर्मल्स फॉर लेडीज जेंट्स एंड किड्स, कंपेनियन ट्रैक सूट्स, कंपेनियन जैकेट्स, कंपेनियन प्योर वूलन स्वेटर्स और भी कंपेनियन के मुख्तलिफ अकसाम वादी कश्मीर के हर मशहूर व मारूफ स्टोर्स पर दस्तियाब है. कंपेनियन मार्क ऑफ एक्सीलेंस. आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK और मेरा सवाल अपनी जगह, आपका जवाब. जी सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आग लगने के लिए 3 चीजों की जरूरत होती है. अच्छा. एक होता है इसमें मटेरियल, दूसरा होता है हीटिंग और तीसरा ऑक्सीजन. ये 3 चीजें जब भी कहीं भी जमा हो जाएंगी आग लग जाएगी. सही है. इसी तरह अगर आग को बुझाना है, आग को बुझाने के लिए भी 3 तरीके ही होते हैं. आग को बुझाने का भी यही है. एक होता है कूलिंग मेथड. कूलिंग मेथड फॉर एग्जांपल कहीं आग लग रही है तो उसको हम कूल करें, हीट को कम करें, मतलब उन 3 चीजों में से एक को हमें कम करना है. हमने पानी फेंका तो आग कूल हो गया, आग बुझ जाएगी. दूसरा हमारा होता है स्मूथरिंग. स्मूथरिंग ये होता है कि हम ऑक्सीजन जो उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई जो है सप्लाई काट दें, खत्म करें. मैं आपको मिसाल दे दूंगा. जैसे कभी कभी हमारे LPG गैसेस जो होते हैं उसमें आग लग गई कभी भी, है ना, तो हमारा क्या होता है, हमने ट्रेनिंग में या हम आम लोगों को भी पता होता है कि हम कोई भी गीला कपड़ा लेके उसको ओढ़ देते हैं और उससे क्या होता है थोड़ा सा मार देते हैं, मारने के बाद ऑक्सीजन उसकी जो है सप्लाई खत्म हो जाती है और आग बुझ जाती है. तीसरा हमारा इसमें एक होता है स्टारवेशन. स्टारवेशन का मतलब है आग को भूखा रखना. आग को भूखा रखने का मतलब है फॉर एग्जांपल ये टेबल यहाँ जल रहा है, साथ में दूसरा है, उसके बाद हमारा ये सोफा यहाँ है. हम क्या करेंगे, जो टेबल जल रहा है बाकी जो है हम उसको हटाएंगे, ये करो उसको भूखा रखेंगे. ये जो है इतना ही है, जल रहा है तो जलने दो, इतना ही है बस, बाकी को ये करें. ये इसमें 2-3 चीजें. इसी तरह आग को बुझाने के लिए मैं आज के प्रोग्राम में गुजारिश करूंगा अपने जो सामीन है, जो सुन रहे हैं, आम लोगों को, नाजरीन भी हैं जो देख रहे हैं, जी बिल्कुल, तो उनको भी मैं कहूंगा कि हमारे यहाँ जो फायर एक्सटिंग्विशर्स होते हैं, आग को बुझाने के आलात, बिल्कुल वो आप रखिए घर में, गाड़ी में, ऑफिस में, जहां पर भी है आप. तो उसके लिए चूंकि अगर उसमें जाएंगे वो एक लंबा चौड़ा ये है प्रोसेस है और उसमें बहुत सारी चीजें हैं. उसमें 6 किस्म के वो एक्सटिंग्विशर्स होते हैं. लेकिन हमारा इसमें मैं आपको बता दूं क्लास A, B और C क्लास. बिल्कुल अत मज ऐसे सह मल्टी हज, मतलब वो बोनो तुम नार युस जन अत 3 किस्म हज. नार मानतो तुम युस जन ये लकर पलव कह चीज यह दोद यह ब्या लिक्विडस मज, केरोसिन, पेट्रोल, डीजल, यह दोयम. त्रेयम गैसेस LPG. वो राही साहब ये विज फायर गो प्रत कह अफोर्ड कर कि फायर एक्सटिंग्विशर कर गो परचेज पे पे वरी पद रिफिल कर या अत पे सर्विस करना पॉसिबल कह बे ग सान मामलातन मज यह ये थोमुत यम विज पे खुदा रचन जरूरत पे राय तम विज यी अथी करो तुहद वसात प्रोग्रामस मज 2-4 चीज वो अगर पावरस लोग नार
ات हको आब छकित कह अगर गैस मज लोग नार अत हको आब छकित कह अगर लगर लोग नार तथन हको आब छकित कह वन तो तुम टिट बिट्स कह तम जन बास कि वो अगर कुछ स्विचस लोग कह अगर अत त्रो अदर दज सो नफर त लग बिचार लग ना अत कर तुम मतलब जस्ट न 1 2 3 4 5 मज चीज बेहतरीन सवाल तुम यम सात वुचान नार यह मतलब गो इंसान कॉमन सेंस कि तरह पान फिक्र कि नार कम मयारुक यह कह चीज दजान यह लिक्विड या यह गैसेस अत मज अगर बह वन फायर एक्सटिंग्विशर्स बह कर लूकन रिक्वेस्ट तथ मज फोम टाइप सह A B C कह नार सह तथ मज छकान और सह ऑटोमेटिकली सरसी ये काबू कर तथ मज दिक्कत कहें वन मसलन नमो A क्लास फॉर एग्जाम्पल अत मज कूलिंग अत मज आब अगर सह इस्तेमाल करो होर पेट्रोल दजान सह हे ज्यादा गथित इथे पे B क्लास C क्लास बेस्ट ये कि अकोई फायर एक्सटिंग्विशर युस जन तथ मज ऑल टाइप्स ऑफ यम सह इस्तेमाल कर और तम सको कुन तिस्मुक नार सह हको छकन सारी खुद बोड़ चीज यम सात वो कुछ जाए नारस चूंकि आजकल चूंकि सान घर मज LPG गैसेस या लाइटिंग गैसेस गो पानस यह पता अकिस फैमिली हेड या फैमिली मेंबर लकुट से लकुट या बड़ खुद बोड़ अमिस गि पता आसन कि मे कत यह गैस थवान एक्स्ट्रा अनित घर मज यह पज तिथ जाए थवन ये खुदा दिन अगर नार लोग यह ब्लास्ट यह ज्यादा पद नुकसान यह जाल ना अकोई घर कह जाल बाकी घर तह बिल्कुल इलाक साफ कर इसलिए तथ जाए थवन ये खुदा दिन अगर इन केस अगर यह ज़ाहिर गो सह गि ईजी टू रिमूव ठीक दोम चीज अत मज मसलन वन ये नार अत मज वो यह मेन स्विच कत आजकल वो वारियान जायन यम सात प्रैक्टिकलस मज करान लूकन नश गसान घरन मज गसान तत वो चूंकि आजकल जन ट्रिप्स अगर पावर खुदा दिन कुछ जाए फेल गो ट्रिप ऑटोमेटिकली मगर वारियान जायन वो सह सिस्टम तम सत ज्यादा खतरात इसलिए अगर बास तुथ कह गो सप्लाई चटन तुम पाने वोनू गो इलेक्ट्रिक बिजली हज सप्लाई यह पज चटन तम पे पजस और तम पे कोशिश कर कि घर कह मेंबर तम सात अतन मौजूद अमिस वन वन तुम कत गैस बाकी चीज कत और हंग तो मंग और अचुन कहें वारियान जायन वो यम सात कह हटमुट अत नार चलान पे और तत खत्म गथ या अमिस वुन अत मज बह कित पे नेर नबर क्या सिविल डिफेंस अत मज वन गो सेल्फ डिफेंस गो पन पान सेफ बास अद बेस नफर सुन जू बचे। जी आपसे ये भी जानना चाहेंगे अगर फायर इंसिडेंट्स के दौरान ना कोई बंदा फंस गया दूसरी मंजिल पर उसको कैसे बचाया जाता है? देखिए इसमें हमारा एक मेथड होता है उसमें हम एक चेयर नट वो बोलते हैं। अच्छा। रस्सी के जरिए से एक नट हम बनाते पूरी वो चेयर जैसे बन जाती है। अच्छा। वो ऊपर से बंदे को ना आराम से हम नीचे लेके आ जाते हैं। मतलब अलग अलग मेथड्स है रस्सी के थ्रू ही वो सारी चीजें होती है। नीचे अगर आग भी है कुछ भी है तो हम उसको आराम से लेके आ जाते हैं। वॉलंटियर्स आपके जी। अच्छा अख कथ सो राहि सब तह निश वजाहत करें अस बोजम तह निश चूंकि अमन चीजन तजुर्बे वारिया ज्यादा अक्सर दपान अगर किचनस मज या गरस मज कुन जाए बास गैसुक मुशुक वारिया ज्यादा पावर गस न अमिज त्राउन कहें अत कर तो थोड़ा सा वजाहत कि यह अम मख कि अगर पावर त्रो अत ग स्पार्क तो अत हे नार वार थोड़ा कर तो न क्या सन अक्सर ये प्रॉब्लम गैसस पे थो कह चीज पान वथ द्राय नबर अत तरह फिक्री अगो गैस जाए दोम खतरा अगर त्रेम खुदा रचन वाव ग्राय आये यह गैस गो छत गैस मगर नेरा। बिल्कुल बिल्कुल बह कर गुजारिश अजकिस प्रोग्रामस मज पन्न सामीन कि जन किचनस मज सात गसान सन मोज बेन यम सात योर गो चूंकि अमिस पज अत अगर मुशुक जह तह पज अमिस अत अमिज शुरू कर यह तुल लाइटर जाल या माचिस या कह चीज तह पज कर कहें अगर वो असूल तौर असली गैस अत मुशुक कहें पर अत अमे मूजूब यह त्रा बराबर अमे मूजूब यस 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 ताकि अमिस तर फिक्र कि अत कथान दलील वह तुम वो यह पावर तुम दितु मे बास पाने जवाब चूंकि यह गैस यह मे वो गोड़े यह सारे खुद खतरनाक चीज अगर वो यह गैस यह सोरे यह पूरे कमर अमे सात भरत चाहे किचन आम कह कमर यह सोरे भरत मामूली अगर मामूली तिम्बर अत गई
آٹومیٹکلی یہ گژھِ نار گژھِ شروع. مےٚ آو یہِ چیٖز ایکچولی ذہنس منٛز مےٚ دوٚپ شاید ہیٚکہِ اَتھ یہِ وجہ ٲسِتھ. یہِ چھُ میون چھُ یہِ سا یہِ گُمان تُہنٛدِ وساطت سۭتۍ گٔے اَتھ منٛز کنفرمیشن کہِ نہ سا یی چھُ پٔزی آسان. بالکل چھُ تی حظ بالکل تتھ منٛز چھُ وۄتھان اگر لایٹر أسۍ زالان چھِ نہ تتھ تہِ کیاہ چھُ آسان سپارک نیران لۄکٕٹ لۄکٕٹ اکھ سپارک سُے چھُ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ یہِ الیکٹریشن ییٚمہِ ساتہٕ یہِ بجلی أسۍ وٕچھان چھِ تتھ تہِ چھِ تِمے سپارکس وۄتھان سُہ ہیٚکہِ بلاسٹ کٔرِتھ حظ within no time جناب. تہٕ بیٛاکھ چیٖز چھُ اَسہِ وٕچھمُت یُس زن یہِ وٕنکٮ۪نُک وقت چھُ یتھ منٛز چھِ دارِ بارٕ ترٛوپرِتھ گرن منٛز بیٚہان. اکثر چھُ وٕچھمُت اَسہِ کہِ تۭرِ نِش بچنہٕ خٲطرٕ چھِ پتہٕ ساروی کھۄتہٕ چیٖز باسان یہِ کہِ تُہۍ کٔرِو مومجام ٹھٲسِو دارٮ۪ن پتہٕ دروازس تہِ باقٕے چیٖز تہِ أنٛدرٕ کَنۍ چھِ پتہٕ زالان أسۍ کانٛہہ سُہ ہیٖٹِنگ گیجٹ چاہے سُہ ہیٖٹر آسہِ چاہے سۄ بُخٲرۍ آسہِ چاہے کانٛہہ چیٖز آسہِ تہٕ اَسہِ وٕچھ یُہُس تہِ تہٕ پرُس وٕچھ اَسہِ کینٛہہ حٲدثات گٔے ییٚتٮ۪تھ زن قۭمتی زُو گٔے ضایہِ یہِ کرنہٕ سۭتۍ. کمرس منٛز یُس زن یہِ آکسیجن وغیرہ چھُ آسان یہِ کم گژھِ تۄہہِ چھا باسان کانٛہہ انڈِکیشن چھِ میلان أمِس نفرس امہِ وِزٮ۪ن یا تۄہہِ چھا باسان کہِ کانٛہہ تدبیٖر ہٮ۪کو أسۍ تمہِ آیہِ کٔرِتھ کہِ یُس زن یہِ زُو بچہِ ہن امہِ وِزِ. واریاہ اصل سوال چھُ ییٚتہِ چھُ کٔشیٖرِ منٛز چھُ اَسہِ یہِ پٔزۍ پٲٹھۍ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سردی یِوان چھِ أسۍ چھِ کوٗشِش کران کہِ دارِ دروازٕ اِوٕن مےٚ چھُ بوٗزمُت پرٛانٮ۪ن بُزرگن نِش اگر ہسا سٕژنہِ پیٚیہِ سیُن تہِ آسہِ ٹایہِ خٲر تۭر یہِ چھُ مےٚ پنٛنٮ۪ن بُزرگن نِش بوٗزمُت حظ. اور ییٚلہِ أسۍ وٕچھو حقیٖقتن سردی چھِ آسان مگر کوٗشِش چھِ اَسہِ کرٕنۍ وٕچھ حظ آز چھُ ماڈٲرٕن زمانہٕ اگر أسۍ وۄنۍ تھاوو تہِ اتھ مومجام تہِ لٲگِتھ کم سے کم اکھ یہِ پزِ اَسہِ لاگُن سُہ وینٹِلیٹر پزِ اَسہِ تھاوُن سو دیٹ کہِ تازٕ ہوا یی ہا. وٕچھ حظ اَسہِ تۄہہِ ووٚنوُ علامات کیٛاہ چھِ أمِس ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اَتہِ بیٚہوان چھِ اَسہِ چھُ وٕچھُن محفِل چھِ آسان مجلس چھِ آسان کٔشیٖرِ منٛز اوس اکھ کلچر اکھ أسۍ ٲسۍ بیٚہوان یکجا سٲری. اتھ منٛز چھُ گۄڈٕنیتھٕے اگر أسۍ وٕچھو ییٚتِچ یۄس کنسٹرکشن آز کل چلان چھِ کنکریٖٹ کٔرمٕژ یہِ ٲس نہٕ ییٚتہِ سیوٗٹ گژھان حظ کِہینۍ. آز چھُ اَسہِ سردین منٛز پیٚوان یاد پتہٕ ہے نہ یہِ نسا اوس نہٕ سانہِ خٲطرٕ ٹھیٖک کینٛہہ نہ جان اوس تِمے پرٲنۍ مکان تتھ ٲسۍ سُہ لٔکرِ ہُنٛد مکان اوس آسان بور اوس آسان کٔرِتھ تتھ منٛز نہ اوس نہٕ زیادٕ گژھان کِہینۍ اتھ منٛز اوس یہِ گرمی تہِ روزان رٮ۪تہٕ کٲلِس ٲس ٹھنڈی تہِ آسان. سُہ تہِ چھُ اکھ واسٹ اکھ سبجیکٹ اکھ اگر أسۍ تتھ کُن گژھو یہِ تہِ کھیٚیہِ واریاہ ٹایم. یۄس اَسہِ وۄنۍ ییٚتہِ آیہِ نٔو کنسٹرکشن حظ یہِ ٲس نہٕ ییٚتہِ چھنہٕ اَسہِ ییٚتہِ سیوٗٹٕے گژھان سیٖمنٹس منٛز چھِ زیادٕ یہِ سردی روزان. اور ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ وۄنۍ یہِ مومجام لٲگِتھ دارِ بارِ سورُے کینٛہہ بنٛد کوٚر امہِ پتہٕ چھِ گژھان اَسہِ کٲم ییٚمہِ ساتہٕ ووٚنوُ تۄہہِ علامات آکسیجن لیول ییٚمہِ ساتہٕ کم گٔے أمِس چھُ باسان کلس دود ہیوٗ غُبار ہیوٗ اِوٕن أسۍ چھِ وٕچھان پتہٕ چھُ چکر تہِ یِوان أتی سُہ چھُ آسان یِہوے اَتہِ چھُ آسان کاربن ڈاے آکسایڈ زیادٕ حظ گوٚمُت. اور واریاہن جاین چھِ أسۍ وٕچھان اوترے گوٚو بارہمولاہس منٛز تہِ سُہ ڈاکٹر تٔمۍ سٕنٛز مِسِز تِم زٕ وجوٗہات ٲسۍ یِمے ییٚمہِ ساتہٕ یہِ کاربن ڈاے آکسایڈ موناکسایڈ یِم گیسز واریاہ زیادٕ گٔے نتیٖجہٕ درٛاو کہ اَتہِ چھُ خطرات آسان اور زندگی ہٕنٛز زندگی چھِ ضایع گژھان. جی آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ سول ڈیفینس کے حوالے سے آپ اویئرنیس پروگرامز وغیرہ آرگنائز کرتے ہیں اور آج کے دن کے حوالے سے اگر کچھ خاص ہے تو وہ ہمارے ناظرین کے ساتھ یُس زن آج کا جو یہ پروگرام ہم سول ڈیفینس کا دن منانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کو جانکاری دیں کہ سول ڈیفینس کی اہمیت کیا ہے اس کی افادیت کیا ہے اور یہ کتنا ضروری ہے. میں اتنا ہی بتاؤں گا کہ یہ سول ڈیفینس مجھے لگتا ہے ہر گھر میں ہر فرد ٹرینڈ ہونا چاہیے. ایک یہ دوسرا جو آج کے ڈیٹ میں ہماری جو یہاں کشمیر میں سب سے بڑی فنکشن ہو رہی ہے ہمارا یہاں باغات برزلہ میں وہاں ہمارے ڈی آئی جی صاحب بیٹھتے ہیں کمانڈنٹ صاحب بیٹھتے ہیں ڈائریکٹر صاحب جو ہمارے ہیں وہ وہاں بیٹھتے ہیں سب سے بڑی فنکشن ہوا ہے. اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ لیول پر ہر ڈسٹرکٹ میں یہ آج ہم منا رہے ہیں ہماری پروگرام بالکل یہ ہم اور مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن منانے کا غرض یہ ہے کہ ہم اعادہ کر لیں ان چیزوں کا. نہیں تو اس چیز کی اہمیت جو ہے رضاکارانہ طور پہ کام کرنے کی خدمت خلق کا جذبہ یہ سب چیزیں پورا سال جو ہے اس کے لیے وقف ہے. یہ ایک دن جسٹ ہم اس کو ریوائیو کرتے ہیں ریمائنڈ کراتے ہیں یاد دہانی کراتے ہیں سب کو کہ یہ دۄہ یُس زن چھُ یہ ہسا چھُ یِوان مناونہٕ ییٚمہِ غرضہٕ کہِ تاکہِ أسۍ کرو پنُن تہِ مدد تہٕ یہِ چھُ مےٚ پیوٚو یاد بجرنگی باجان چھِ سۄ مووی اکھ تتھ منٛز چھُ سُہ ونان تٔمِس کہ دوسروں کی سہایتا کرنے سے پہلے اپنی جہازس منٛز تمہِ ساتہٕ أسۍ کھسان چھِ تتہِ چھِ ونان کہ کرسی کی پیٹی باندھنے کا ییٚمہِ ساتہٕ چھُ آسان چھُ تِم چھِ ونان گۄڈٕ اگر بیٚکِس چھُ تۄہہِ ہاوُن تہٕ گۄڈٕ کٔرِو تُہۍ پنُن. تو اس لیے ہمیشہ ضروری ہے کہ ہم خود بھی ہوشیار رہیں اپنی مدد آپ کرنا جانیں سیکھیں اور اگر کسی کو یہ رضاکارانہ طور پہ کام کرنے کی جو ہے لگن ہے تو وہ جو ہماری
یہ آرگنائزیشن ہے والنٹری آرگنائزیشن یا زن ایسی سول ڈیفنس ان کے ساتھ رابطہ کریں تاکہ یہ جو ہیں آپ کو ٹرین کر سکے بیسک لائف سپورٹ میں جو آفات سماوی ہیں ان کے معاملات کے حوالے سے. بہت بہت شکریہ راہی صاحب. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. کت روز میں مختصر منٹوں میں ہاؤ پیپل ول کنٹیکٹ یو جسٹ 30 seconds. اوکے سون آفس وومینز کالج تھی اپوزٹ سون ریجنل سول ڈیفنس سینٹر پور جموں کشمیر. اگر تڑپ طلب ان چیزن ہز تو سہ رابطہ کرت. بہت بہت شکریہ راہی صاحب ہمارے پروگرام میں تشریف آوری کے لیے. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. یہ 1 گھنٹہ آپ بنے رہے ہمارے ساتھ. ہر صبح آپ دیکھتے ہیں گڈ مارننگ JNK اور ہر صبح ہم نئی سوگاتیں لے کر نئے مہمانوں سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. ہمارا مدعا و مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس پروگرام کو اور خوبصورت بنائیں اور نئی باتیں جو ہیں ہم سیکھیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. دیجیے مجھے اور حمیرہ شفیع کو آج کے پروگرام سے اجازت. اللہ حافظ.